कुल्लो शैइन हालिकुन, कुल्लो शैइन हालिकुन इल्ला वजहा। और सूरतुर रहमान उसको भी पढ़ ले। अल्लाह फरमाते हैं कुल्लो मन अलैया फान, हर एक पे फना का मकाम है, सारे मरने वाले हैं, हर एक पे फना आएगी। वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। अगला जरा जुमला सुनना है, दरमियान में मसला दोहराया गया है। फरमाया यसअलुहु मन फिस समावाति बल, यसअलुहु उलमा जानते हैं यसअलुहु सूरत खबर की है, मानन इंशा है, फेल मुजारे है, लेकिन अमर के माना में है। अल्लाह फरमाते हैं कायनात वालों कुल्लो मन अलैहा फान, सब पे फना है, सब मरने वाले हैं, कोई भी बाकी रहने वाला नहीं। कौन रहेगा? वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। सिर्फ तेरा रब रहने वाला है। तो फिर नतीजा क्या निकला? यसअलुहु सलूहो यसअलुहु मन फिस समावात, आसमान वालों जब अल्लाह के सिवा हमेशा जिंदा रहने वाला कोई नहीं, तो फिर अपनी हाजतों में सिर्फ उसी अल्लाह को पुकारो। और ज़मीन वाली मखलूक जब रब के सिवा हमेशा जिंदा रहने वाला कोई नहीं, तुम भी अपनी हाजतों और मुश्किलात में सिर्फ अल्लाह ही को पुकारो। यसअलुहु मन फिस समावात, यहाँ पर भी वही जुमला जिक्र किया, हर एक पे फना, एक रब को बका, इसलिए रब ही दाता, इसलिए रब ही बोल बोल, इसलिए रब ही दाता। ये पहली बुनियाद है। पूरा कुरान पढ़ ले, अल्लाह ने यही बुनियाद कायम की है। और यही सारी आयतों का खुलासा अबू बकर सिद्दीक बतला गए। ये तो तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि मेरा गला में जख्म है। चलो फिर भी चल गया है कुछ ना कुछ। मुल्तान दे पीर ही तना आखें भाई साढ़ा इस्तिदराज है। चल तवज्जो कर, आए हुण जरा तवज्जो कर, क्या कहा मैंने? बा सिद्दीक तेरिया रीसा ही नहीं, खुदा दी कसम सिद्दीक तेरिया भी रीसा नहीं, सिद्दीका तेरिया भी रीसा नहीं। और इशातियों खुदा दी कसम थोड़िया भी रीसा नहीं। इशाअतुत तौहीद का अकीदा वो है जो सिद्दीक कुरान पढ़ के समझा दिया। इशाअतुत तौहीद का अकीदा वो है जो सिद्दीक का कायनात कुरान पढ़ के समझा गई। इसलिए मुल्ला इशातियों पे फतवा लगाने से पहले अपनी गिरेबान में झांकना कि कहीं ईरानी नस्ल तो नहीं है, अपने गिरेबान को भी झांकना, अपने नस्ब को भी झांकना। इशाअतुत तौहीद वो है, मसला हयात आया सिद्दीक हल कर गए, मसला समा आया सिद्दीक का हल कर गई, और मसला हयात पे सिद्दीक ने कुरान पढ़ के समझा दिया, और मसला समा पे सिद्दीका ने कुरान पढ़ के समझा दिया। तकबीर, अज़मत सिद्दीक अकबर, अज़मत अम्मी आयशा सिद्दीका, अज़मत कुरान, अकाबिरीन इशाअतुत तौहीद व सुन्नह। तवज्जो मेरी तरफ, टाइम होने लगे तो मैं दस दी जाए, मगरिब इशा जमा ना हो जाए। तवज्जो कर, पैगंबर करीम पे मौत आई, तवज्जो मेरी तरफ, पैगंबर करीम पे मौत आई। मस्जिद नबवी में दो टोलियां खड़ी थी, दो तकरीरें हो रही थी। सामने
फारूक आजम की तलवार थी। और हजरत फारूक कह रहे थे मन काला इन्ना मुहम्मदन कद मात अज़रिबु उनुका, जिसने कहा मोहम्मद पे मौत आ गई मैं उसकी गर्दन उतार दूंगा। फारूक आजम मेरे महबूब के मोहब्बत की मस्ती में हाल में थे और लफ्ज़ मौत बर्दाश्त नहीं कर रहे थे, इसलिए फारूक आजम कहती हैं जिस आदमी ने कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे मौत आई मैं उसकी गर्दन उतार दूंगा। और दूसरे कोने पे हजरत अब्बास खड़े थे। ये हजरत अब्बास मेरे नबी के चचा वो खड़े थे और वो ऐलान कर रहे थे अय्युहन्नास इन्ना मुहम्मदन बशरुन व इन्नहु कद मात। वो कह रहे थे अल्लाह की कसम मोहम्मद मुस्तफ़ा ये भी बशर थे, व इन्नहु कद मात, और काबा के रब की कसम उन पे मौत आ गई। अदफिनु साहिबकुम, अपने महबूब को दफन कर दो। अगर फारूक आजम जो बात कर रहे हैं कि गशी की हालत है, आप उठेंगे मुनाफिकीन के हाथ को काटेंगे, ये फारूक आजम कह रहे थे ये गशी की हालत है। फरमाया हजरत अब्बास ने अगर फारूक की बात हुई कि पैगंबर पे मौत नहीं आई, अदफिनु साहिबकुम, पैगंबर करीम को दफन कर दो। और इसलिए अगर पैगंबर करीम जिंदा हुए इन्नल्लाह यबहसु अन्हु तुराब, अल्लाह जिंदा नबी को कब्र में नहीं रखते, मेरा रब कब्र की मिट्टी हटा देगा और पैगंबर करीम को कब्र से बाहर ले आएगा। बस अब नारा कोई ना लगे, टाइम दीजिए, ये चल जाएगा इंशाअल्लाह। ऐसे मौके पे ये बंद होते ही नहीं, समझो कर, ज़ौक़ रहे तवज्जो रहे। हजरत अब्बास ने क्या जुमला कहा, अदफिनु साहिबकुम, पैगंबर करीम को दफन कर दो। अगर पैगंबर करीम जिंदा हुए तो अल्लाह का ज़ाब्ता ये है कि अल्लाह जिंदा नबी को कब्र में रखता, जिंदा नबी को कब्र में रखता। इसलिए इन्नल्लाह यबहसु अन्हु तुराब, अल्लाह ऊपर से मिट्टी हटा देगा और अपने महबूब को बाहर ले आएंगे। उधर फारूक आजम है, इधर हजरत अब्बास से। परेशानी होना मौलवी भी देख लें, मुस्नद दारमी, ये बुखारी है वो मुस्नद दारमी है। फरमाया आए हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, पता लगा सबसे पहले मेरे महबूब के हुजरा में गए, क्योंकि ये हुजरा ये सिद्दीक़ की बेटी का हुजरा था। सिद्दीक़ की यार वक़्त बड़ा कम है, गल दे विचों बड़ियां गल्लां निकलदियां ते मैनू घंटे वाली तकरीर आंदी नहीं। राती रात में बड़ी कोशिश की थी, मैं अद्धा घंटा बयान करना है, तकरीर ख़त्म की थी तो 2.5 घंटे गुजर गया। आज भी यही ना हो भाई, इस वक्त तवज्जो कर। सिद्दीक़ का कायनात दा हुजरा है, हजरत सिद्दीक़ अकबर आए और मेरे महबूब के चेहरे से चादर उठाई और चादर उठा के सिद्दीक़ ने अपने होंठ मुबारक नीचे किए और 3 दफा मेरे पैगंबर की दोनों आंखों के दरमियान बोसा दिया। वाह सिद्दीक़, और बोसा दे के क्या कहते हैं, वाह हबीबा, वाह खलीला। उलमा जानते हैं ये नुदबा है और मंदूब में तो खिताब का मकसद ही कोई नहीं है।
سننا تو دور کی بات ہے، یہ نطبہ کر کے صدیق بتا رہے ہیں کہ پیغمبر کریم قبر سے باہر بھی آپ کا وجود ہے پر سنتے نہیں ہیں، اس لیے نطبہ کر رہی ہے۔ با حبیبہ با خلیلہ، اے میرے خلیل، اے میرے حبیب، اور بار بار بوسہ دیتی ہیں۔ صدیق کے ہونٹ پیغمبر کریم کی جبین اطہر پہ آئے اور صدیق کی آنکھوں کے موتی وہ جھڑنے لگے، بکا، حضرت صدیق رونے لگ گئے اور آنسوؤں کی لڑیاں لگ گئیں، اور ساتھ جملہ کہا طبت حیا و میتا، طبت حیا و میتا، سارے پڑھو طبت حیا و میتا، او سونیا تو پاکا میں تاں بھی خوشبودار، تے اج میت ہو گیا ہو تاں بھی خوشبودار، جیندیاں بھی خوشبودار تے مرن دے بعد بھی خوشبودار۔ پیغمبر کریم پر موت آ گئی اور حضرت صدیق موت کے بعد کیا کہہ رہے ہیں؟ طبت حیا و میتا، موت کے بعد زندہ کہا یا میت کہا؟ ہمیں تو مماتی کہہ دیتے ہیں ظالمہ، ذرا صدیق کو بھی کہنا، وہ بھی کہہ رہا ہے میتا۔ یہ بخاری ہے۔ اور ابن ماجہ اٹھا، حضرت علی المرتضیٰ میرے نبی کو غسل دیا، حضرت علی المرتضیٰ نے فرماتے ہیں میں نے اپنے محبوب کو غسل دیا اور آپ کے وجود اطہر پہ پانی بہایا، فرماتے ہیں اللہ کی قسم میرے دل سے آواز آئی طبت حیا و میتا، طبت حیا و میتا۔ حضرت علی بھی آکھ دینے طبت حیا و میتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ، حضرت عبداللہ ابن عباس، یہ دونوں صحابی، حضرت عائشہ بھی، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما۔ بخاری پڑھ رہا ہوں، اگر بخار نہ ہو، اگر بخار نہ ہو، جو پڑھتا ہے بخاری بلا عشق محمد بخار اسے آتا ہے، بخاری نہیں آتی۔ شیخ الحدیث کو بخار چڑھ جائے گا، بخاری پڑھ رہا ہوں۔ ان عائشہ تا وابن عباس، حضرت عائشہ اور ابن عباس قبل النبی وہو میتن، قبل النبی وہو میتن۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں ابن عباس دونوں پیغمبر کو بوسہ دیا اس حالت میں کہ پیغمبر کریم میت تھے، تو موت کے بعد میت کا لفظ ابن عباس بھی کہہ رہے ہیں، حضرت عائشہ بھی کہہ رہی ہے۔ مسند احمد صحیح ابن حبان، بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ نسائی، کوئی کتاب اٹھا، پیغمبر کریم کے صحابہ کیا کہتے ہیں؟ توفی اللہ نبیہ، توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، مات رسول اللہ، اللہ کے محبوب پہ موت آ گئی۔ کوئی صحابی کہتا ہے خرج رسول اللہ من الدنیا، کوئی کہتا ہے فارق الدنیا، کوئی کہتا ہے لقی اللہ، پیغمبر کریم پہ موت آ گئی۔ سمجھو ہے نا؟ ہم تو ذرا تو بھی ڈھلا ہو گئے، ملتانی ڈھلا نہ ہو، ڈھلا نہ ہو، ملتانی ڈھلا نہ ہو، ہوشیار ہو، توجہ کر۔ آج ہمیں کہتے ہیں مماتی مماتی، اے موت موت دا لفظ نہ آکھے ذرا آنکھ نہ نو۔ پھر امام بخاری رحمت اللہ علیہ 3 دفعہ باب چیپٹر عنوان دیا ہے وفات النبی کا۔ کتنی دفعہ؟ پتہ نہیں مولوی پڑھ دے کتنے بخاری، میں تو حیران، بڑے بڑے مدرسے بنائے ہوئے ہیں، اتنا کہتے شیخ الحدیث 1 مہینہ میرے کو لال ابے آتے بخاری تے آ جا گیا 3 دفعہ، اور حیات النبی دا ایک باب بھی بخاری نہیں بتا۔ 3 دفعہ وفات النبی۔ پھر امام ابو داؤد اور دیگر محدثین نے ایک باب باندھا، باب الاضحیۃ عن المیت،
میت کی طرف سے قربانی ہو سکتی ہے یا نہیں؟ آگے حدیث لکھی کہ حضرت علی نے آپ کی طرف سے قربانی کی، آپ میت تھے، آپ کی طرف سے حضرت علی نے قربانی کی، پتہ چلا کہ میت کی طرف سے قربانی ہو سکتی ہے، اور اگر آپ حیات دنیاوی کے ساتھ زندہ